प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के क्लास में आप हिस्सा नंबर 13 पढ़ेंगे, कवायद का हिस्सा नंबर 13, जिसमें हम साबक़े और लाहक़े पढ़ेंगे। साबक़े और लाहक़े क्या हैं, इसके बारे में आप जानेंगे आज। तो आइए हम साबक़े के बारे में जाने। पहले साबक़ा अरबी का लफ्ज़ है जिसका मानी होता है पहले वाला, और उसी की जमा साबक़े है। साबक़ा की जमा साबक़े। तो जैसा कि मैंने बताया कि अरबी में साबक़े के मानी है पहले आने वाला, तो इसका जो है वो इसकी जो तारीफ़ होगी, इसका जो डिफिनेशन होगा वो यूँ होगा कि जिस लफ्ज़ के शुरू में कुछ हुरूफ जोड़ दिए जाते हैं और वो उस लफ्ज़ का हिस्सा बन जाते हैं, वो साबक़ा कहलाते हैं। फिर से समझ लीजिए इसको कि वो चंद हुरूफ जो किसी लफ्ज़ के शुरू में जोड़े जाते हैं और वो उस लफ्ज़ का हिस्सा बन जाते हैं, साबक़ा कहलाते हैं। उम्मीद है आपने समझ लिया होगा साबक़ा किसे कहते हैं। तो आइए साबक़ा कैसे बनाया जाता है, किस तरह से साबक़े बनते हैं। तो देखिए, अन से हम शुरू करते हैं। अन जोड़ करके हम साबक़ा बनाएंगे। जैसे अनपढ़, एक साबक़ा पर में हमने अन साबक़ा लगाया, ये क्या हो गया, ये साबक़ा हुआ। तो क्या हो गया, अनपढ़। उसी तरह से अनजान, अनजान, अन लगा करके हमने ये जान में अन लगा करके हमने ये इस लफ्ज़ को मुरक्कब लफ्ज़ बनाया। हाँ, एक बात और बता दूं कि ये साबक़े जो हैं वो जब किसी लफ्ज़ में मिल जाते हैं तो वो लफ्ज़ मुरक्कब हो जाता है, मुरक्कब लफ्ज़ कहलाता है। क्योंकि दो चीज़ें उसमें मिल जाती हैं तो इसलिए वो मुरक्कब कहलाता है। तो इसी तरह से अन साबक़ा जोड़ करके पर में अन जोड़ा तो ये दोनों मिल करके अनपर हुआ और ये मुरक्कब लफ्ज़ हो गया। उसी तरह से साबक़ा अन को हमने जान में जोड़ा तो क्या हुआ, अनजान, ये भी लफ्ज़ मुरक्कब हुआ। तो आइए बे से बनाते हैं अब। जैसे बेशर्म, बेशर्म, बेहया, हया, बेदर्द। इसी तरह से और बहुत सारे अल्फाज बनेंगे। मिसाल के तौर पे चंद जो हैं वो अल्फाज आपको यहाँ लिख दिए जाते हैं। तो आप इससे बाकी चीज़ें भी समझ लेंगे कि बे लगा करके हम बहुत सारे अल्फाज बनाते हैं। तो बे हो गया क्या, साबक़ा हुआ, और शर्म में लगा दिया तो बेशर्म, यानी कि जिसके पास शर्म न हो। बेहया, हया माने भी शर्म, यानी कि जिसमें शर्म नहीं हो। बेदर्द, जिसके अंदर दर्द नहीं हो, किसी का दुख दर्द जो है समझने की सलाहियत न हो, उसको बेदर्द कहते हैं। तो आइए बद से अब बनाएं। साबक़ा बद से पे अल्फाज बनाते हैं। जैसे बद मिजाज, बद माने होता बुरा,
تو جس لفظ میں بھی وہ جڑے گا تو اس کی برائی کو وہ بتائے گا، بد مزاج، برے مزاج والا۔ اسی طرح سے بدکار، برے کام والا۔ اسی طرح سے بد قسمت، بد قسمت، بری قسمت والا۔ اس طرح سے اور بہت سارے جو الفاظ بنیں گے۔ آئیے اب با سے دیکھتے ہیں۔ با سے بھی بہت سارے الفاظ بنیں گے، جیسے با جماعت، با جماعت، با عزت، عزت والا، عزت کے ساتھ، جماعت کے ساتھ۔ اس کے بعد ہے باخبر، باخبر، خبر والا، جو ہمیشہ چوکس رہے، وہ جانکاری وہ رکھتا ہو ہر چیز کی، تو باخبر کہتے ہیں۔ باحیات، باحیات یعنی کہ زندگی سے، جو زندگی میں ہو، زندہ ہو، اس کو باحیات کہتے ہیں۔ تو اس طرح سے اور بہت سارے الفاظ بنیں گے۔ خوش، صاحب کا خوش لگا کر کے بنائیں گے، جیسے خوش بو، اچھی بو، اچھی مہک کو کیا کہتے ہیں؟ خوشبو کہتے ہیں۔ خوش کا مطلب ہی ہوتا ہے اچھا، جس چیز میں وہ لگے گا، خوش لگے گا، تو وہ اس کی اچھائی کو بیان کرے گا۔ خوشبو، خوش خط، خوش خط، اچھی لکھائی کو خوش خط کہتے ہیں۔ اس میں خوش مزاج، خوش مزاج، اچھے مزاج والا۔ اور اسی طرح سے خوش بخت اور بہت سارے جو الفاظ بنیں گے۔ آئیے اب ہم سے بننے والے الفاظ کو دیکھیں، کہ جیسے ہم سابقہ ہوا، اور ہم جماعت، جماعت، ساتھ والے لوگ، ہم جماعت جو ہیں وہ ساتھ والے لوگ۔ ہم سفر، ہم سفر، ساتھ چلنے والے لوگ ہم سفر کہلاتے ہیں۔ ہمراز، ہم راز، راز جاننے والے جو ہوتے ہیں وہ ہم راز کہلاتے ہیں۔ ہم خیال، ہم خیال، ایک خیال والے، ایک خیال، ایک جیسے خیال والے۔ اسی طرح سے اور بہت سارے الفاظ آپ کو بنیں گے۔ تو آئیے لا دیکھیں، لا سے بننے والے کتنے الفاظ ہوتے ہیں۔ لا سے لامحدود، لا محدود، جس کی کوئی حد نہ ہو، اس کو لامحدود کہتے ہیں۔ تو یہ ساب کا لا جوڑ کر کے بنایا ہم نے، یہ مرکب لفظ بن گیا۔ اس کے بعد لا علاج، جس کا علاج ممکن نہ ہو، لا علاج۔ لا تعداد، لا تعداد۔ اسی طرح سے لا ولد، لا ولد، لا وارث، جس کا کوئی وارث نہیں، لا وارث، یا کوئی وارث نہیں۔ اس طرح سے سابقے لا تک ہم نے
پڑھا، اس کے اور بہت سارے الفاظ بن سکتے ہیں. پھر ہم آگے کے کلاس میں پھر باقی جو بچے ہوئے ضابطے ہیں ان کو دیکھیں گے.